बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि जो बंदा दुनिया के अंदर अपने मुसलमान भाइयों के उयूब की पर्दा पोशी करता है, क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके गुनाहों को छुपाएगा। हम अगर अपने गिरेबान में झांक कर देखते हैं तो हम में से कोई भी ऐसा शख्स इतना पारसा और इतना नेक नहीं है कि उसके नाम आमाल में कोई गुनाह हो ही ना। हम में से हर शख्स अगर अपने अंदर झांक कर देखे तो उसे ये पता चलेगा कि बुरा जो मैं देखने निकला बुरा हर कोई मिला, अपने ही मन में जो देखा बुरा न मुझसा कोई मिला। और हम में से कोई भी शख्स कभी भी ये नहीं चाहता कि उसके उयूब, उसके वो पोशीदा गुनाह, उसकी वो छुपी बुराइयाँ जो उसने किसी के सामने ज़ाहिर नहीं होने दी, लोगों को उनके बारे में पता चले, लोगों को उनके बारे में इल्म हो। तो उसके लिए ये बेहद ज़रूरी है कि हम अपने उयूब को छुपाने के लिए दूसरों के ऐब की पर्दापोशी करें, दूसरे के गुनाहों को छुपाने की कोशिश करें। लेकिन अफसोस तो ये है कि मुस्लिम मुआशरे के अंदर आज ऐसे दरिंदे पाए जाते हैं कि वो इस बात की टोह में लगे हुए हैं कि किसी तरह से आपका मोबाइल हैक करके उसमें से तस्वीर जो है वो कैप्चर कर लें, किसी तरह से छुपकर आपकी कोई वीडियो बना लें, किसी तरह से छुपकर जो है वो किसी की कोई गैर अखलाकी तस्वीर जो है वो बना दी जाए। और कुछ नहीं बस चलता तो लोग फ़ोटोशॉप के ज़रिए से तस्वीर को बिगाड़ कर लोगों को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। ये ऐसा तर्ज़ अमल है कि जो शख्स किसी दूसरे को बदनाम करने की कोशिश करता है, दर हकीकत वो अपने आप को क़यामत वाले दिन बदनाम करवाने के लिए पेश कर रहा होता है। मैं यहाँ पर नौजवानों को बिलखुसूस एक नसीहत करना चाहूँगा और अपनी माँओं, बहनों, बेटियों को ये नसीहत करना चाहूँगा कि देखिए, आप जो मोबाइल फ़ोन यूज़ करती हैं इसको बहुत आसान ना समझें। कभी भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपनी कोई भी ऐसी तस्वीर जो गैर अखलाकी समझी जाती हो, मतलब कि आपके बेडरूम की तस्वीर या आपके घर की कोई तस्वीर, वो कभी भी अपने मोबाइल के अंदर सेव ना करें। इसलिए कि ये मोबाइल जितना आपके लिए सहूलतें फ़राहम करता है ये उतना ही ख़तरनाक भी है। एक बहुत मशहूर गुलकारा राबी पीरज़ादा का नाम आपने सुना होगा। उनके यहाँ पिछले दिनों एक स्कैंडल जो है उनका सामने मंजर आम पर आया, लेकिन बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी से उनको तौबा की तौफ़ीक दी और उन्होंने अपनी गुलकारी को छोड़कर इस्लामी खत्ताती और लोगों की खिदमत खल्क़ की तरफ जो है वो अपने आप को मोल्ड कर लिया। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहरहाल एहसान है। लेकिन मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ कि उन्होंने कहीं पर कोई शूटिंग नहीं करवाई थी, उन्होंने कहीं जाकर वो तस्वीर जो है वो नहीं बनवाई थी, बल्कि सिर्फ़ एक ख़ुद जो है वो एक एंजॉय करने के लिए या पता नहीं क्या उनके जहन में आया और अपने ही मोबाइल से उन्होंने अपने बेडरूम की तस्वीर जो हैं वो अपनी तस्वीर जो हैं वो बनाई थी और अपने मोबाइल के अंदर रखी हुई थी। वो तस्वीर उनके मोबाइल से हैक कर ली गई या वो किसी के पास मोबाइल लेकर गई, वहाँ से चुरा ली गई, लेकिन बहरहाल वो तस्वीर जो हैं वो लीक कर दी गई और वो इंटरनेट के ऊपर शाया कर दी गई और उसके बाद किस तरह से जो है उनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। तो मैं ये बात आपको बतौर नसीहत कहता हूँ कि अपने मोबाइल के अंदर कभी भी कोई भी ऐसा डाटा जो आपके लिए बाद में शर्मिंदगी का बाइस बने वो कतन ना रखें। देखिए, इंसान जो है वो बहुत ही कमज़ोर है और इस बात से इंसान बहुत जल्दी घबरा जाता है कि लोग उसके बारे में क्या कहेंगे। लोगों को उसके बारे में पता चल गया तो वो मुआशरे में किसी को क्या मुंह दिखाएगा। बल्कि अगर माजी के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये वाक़यात पूरे पाकिस्तान के अंदर पेश आए कि जब इब्तिदा में इंटरनेट आया था तो बहुत से लोगों ने लोगों को इंटरनेट की सर्विसेज फराहम करने के लिए कैबन्स बनाकर इंटरनेट कैफ़े जो हैं वो बनाए थे। उन कैबन्स के अंदर एक कंप्यूटर रखा जाता था और इंटरनेट की सहूलत दी जाती थी। उसका मकसद तो ये था कि वो लोग, वो तालिब इल्म जो इंटरनेट के ऊपर कोई काम करना चाहते हैं और घर के अंदर उनको इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, वो वहाँ पर जाके सुकून से काम कर सकते हैं और उसकी पर आवर फ़ीस पे की जाती थी या पर डे फ़ीस पे की जाती थी। लेकिन उसका नुकसान क्या हुआ कि वहाँ पर जाकर कपल्स ने जो है वो गैर अखलाकी हरकत
ملاقات جو ہے وہ وہاں پر کی، اور اس کا ان کیفے والوں نے ناجائز فائدہ کیا اٹھایا، گو کہ وہ بھی غلط کام تھا، لیکن اس پر انہوں نے غلط کام کیا کیا کہ ان کیبنز کے اندر انہوں نے کیمرے لگائے ہوئے تھے، اور ان کیمروں سے وہ ان کی ریکارڈنگ کرتے تھے، اور ریکارڈنگ کرنے کے بعد اس پر ظلم یہ کمایا کہ اس کو انہوں نے انٹرنیٹ کے اوپر شائع کر دیا۔ اب جب وہ خبر لیک ہوئی اور عام ہوئی تو آپ اندازہ کیجئے کتنے گھر اجڑ گئے، کتنے لوگوں نے خودکشیاں کر لی، کسی بچی نے خودکشی کر لی، کسی بچی کے باپ نے جو ہے وہ خودکشی کر لی۔ تو یہ ایک پورا بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایک پورا گینگ تھا، اور اس ایک طریقے سے جو ہے وہ انہوں نے صرف پیسے کمانے کے لیے ان ویڈیوز کو جو ہے وہ فروخت کیا، اور وہاں سے انہوں نے پیسے کمائے، لیکن لوگوں کی عزتوں سے کھیلا اور لوگوں کی عزتوں کو تار تار کیا۔ اور دور کیا جانا، فیصل آباد کے اندر چینمن روڈ کے اوپر لیوائز جو کہ ایک برانڈ سمجھا جاتا ہے، وہاں پر پچھلے دنوں چینجنگ روم کے اندر کیمرہ لگا ہوا تھا، اور ایک لیڈی جب وہاں پر اس نے اس کو چینج کرنے کے لیے کپڑے گئی تو وہاں اس نے اس کیمرے کو ٹریس لیا۔ خیر وہ اسی وقت جو ہے وہ اس وہاں پہ شور مچا، اور اس نے اپنے گھر کال کی، اور لڑکے آئے، وہاں شیشے ٹوٹے، اور پھر پولیس آئی، اور کیا ہوا، اس کو سیل کر دیا گیا، 2 ماہ کے لیے 3 ماہ کے لیے اس کو سیل کیا گیا، کیس چلا، اور اب پھر وہ لیوائز جو ہے وہ شاپ اوپن ہے۔ لیکن لوگوں کی وہ کھوئی ہوئی عزت جو چلی جاتی ہے وہ دوبارہ واپس نہیں آ سکتی۔ اس لیے یہ بات سمجھ لیجئے کہ ایک عورت کی عزت اور احترام وہی ہے کہ جو وہ اپنے گھر کے اندر محفوظ ہے۔ کہیں بھی چینجنگ روم کے اندر جا کر خواتین کو کپڑے چینج کر کے دیکھنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اس بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے گھر کے علاوہ کسی اور گھر میں جا کر اپنے کپڑے اتارتی ہے تو وہ اللہ کے اور اپنے درمیان حائل اس پردے کو چاک کر دیتی ہے جو اللہ نے اس کے درمیان ایک پردہ حیا کا رکھا ہوا ہے۔ تو کوئی بھی عورت جو ہے وہ کبھی بھی اپنے موبائل میں کوئی تصاویر نہ رکھے، کبھی بھی کہیں جا کر جو ہے وہ کپڑے چینج نہ کرے، اور بالخصوص ایسے کیفیز وغیرہ آج بھی جو بنے ہوئے ہیں یا ہوٹلز کے روم وغیرہ جو ہیں ان کو قطعاً جو ہے وہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ بھی اگر جائیں تو اس چیز کو میک شور کر لیں کہ وہاں پر کوئی بھی ہڈن کیمرہ جو ہے وہ نہ لگا ہو۔ دیکھیے ہمارا موبائل جو ہے اس کی مثال ایک دماغ کی سی ہے، جیسے ہمارے دماغ میں سے کوئی چیز جو ہے وہ ڈیلیٹ نہیں کی جا سکتی، لیکن کہیں نیچے جا کر وہ دب جاتی ہے، کہیں جگہ پر وہ بیٹھ جاتی ہے، ایسے ہی ہمارے موبائل سے بھی باوجود اس کے کہ ہم ڈیٹا ڈیلیٹ بھی کر دیں، ہم فارمیٹ بھی کر دیں، پھر بھی اس فن کو جاننے والے لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ موبائل کے ذریعے سے وہ تمام ڈیٹا جو آپ کے موبائل میں کہیں پیچھے رکھا تھا اس کو نکالا جا سکتا ہے، اس کو ریکور کیا جا سکتا ہے۔ تو کبھی بھی میں کہتا ہوں کبھی کوشش بھی نہ کریں کہ اپنے کیمرے سے یا اپنے موبائل سے کوئی اپنی جو ہے وہ پرسنل جو ہے وہ تصویر جو ہے وہ بنانے کی کوشش کریں، اور پھر جب آپ اس موبائل کو کہیں پر سیل آؤٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں یا کہیں کسی کے بعد ریپیئر کرنے کے لیے بھیجتے ہیں تو پھر بھی اس بات کا بہت خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بندہ جو ہے وہ بہت ہی قابل اعتماد ہو۔ اور یہاں پر میں موبائل ریپیئر کرنے والے مسلمان بھائیوں سے اس بات کی التجا کروں گا کہ خدارا چند پیسوں کی خاطر لوگوں کی عزتوں سے نہ کھیلیں، چند پیسوں کی خاطر اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی تصاویر کو شائع نہ کروائیں۔ یہ پیسہ دنیا کے اندر ہی رہ جانا ہے، اور آخرت میں جو بدنامی آپ نے مول لینی ہے وہ قیامت والے دن اس کے بدلے پھر کچھ نہیں دیا جا سکے گا۔ اس دن اگر کوئی شخص بدنام ہو گیا تو اس کی بدنامی کے داغ کو دھونے کے لیے کوئی چارہ کار اور کوئی طریقہ کار اس کے پاس نہیں ہوگا، اور خود کو جہنم کا ایندھن نہ بنائیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ شکریہ۔